बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 16 जून साल 2026 रात का टाइम और मैं आपका मेज़बान गुलाम मुस्तफ़ा। नाज़रीन मोहतरम, अभी ईरान अमेरिका जंग के दरमियान आप जानते हैं कि पाकिस्तान ने सालसी का किरदार अदा करते हुए सऊदी अरब ने, कतर ने, सब ने मुश्तरका तौर पर एक कोशिश की और उस कोशिश के बाद आर्जी सीज़ फायर हो चुकी है। और मज़ीद अब जब बैठक होगी तो उसके बाद हम देखेंगे कि जुनेवा कॉन्फ्रेंस के बाद, इजलास के बाद, मुज़ाकरात के बाद एक हतमी मुआहदा हो जाएगा। लेकिन इस तमाम तर सूरत हाल के अंदर जो मिडल ईस्ट के अंदर नाजायज रियासत है, उसकी जानब से ट्रंप को भी धमकियां दी जा रही हैं। जी हाँ नाज़रीन मोहतरम, आप ठीक सुन रहे हैं, ये सीज फायर हो रहे हैं, वो धमकियां इस वजह से ट्रंप को दी जा रही हैं कि सीज फायर नहीं होना चाहिए, बल्कि ईरान के साथ जंग ही जारी रहनी चाहिए। मामलात इंतहाई गंभीर हो चुके हैं, एक मरतबा फिर जंग के जो बादल हैं वो मुंडला रहे हैं। ट्रंप जो है वो भी इन धमकियों का जवाब साथ साथ दे रहा है। इसके साथ साथ G7 समिट, आप जानते हैं कि इस वक्त वहां पर बड़ी तादाद में मालिक मौजूद हैं फ्रांस के अंदर। तो वहां पर नाज़रीन मोहतरम जो बिन जायद और ट्रंप की आपस में मुलाकात हुई है, हाल के अंदर जो लोग थे वो आप कह लें कि बिन जायद के ऊपर इतना अंसे हैं कि मामलात वहां पर कुछ अजीब ही सूरत हाल इख्तियार कर रहे हैं। और बिन जायद का मुंह जो है वो मुकम्मल आप कह रहे हैं कि बिल्कुल लटक चुका था और वो बड़े खामोश हो गए थे। क्या वहां पर ऐसा मामला पेश आया है? क्या बिन जायद की कोई ये बेइज्जती वहां पर की गई है ट्रंप की जानब से? मामला क्या है, इस पर भी हम बात करेंगे। और इसके साथ साथ सबसे पहले जो एक बड़ी रिपोर्ट इस वक्त रॉयटर्स की जानब से, बरतानवी मीडिया की जानब से जारी हुई है, आप लोगों को याद होगा कि ईरान की जानब से एक अपाची हेलीकॉप्टर अमेरिका का तबाह किया गया था जून के अंदर ही, और फिर जून में ही उस अपाची हेलीकॉप्टर तबाह होने का बदला लिया गया था। अमेरिका की जानब से ईरान के ऊपर बमबारी की गई थी। अब वहां पर उस वक्त मामला क्या पेश आया था? क्या ऐसी हरकत की गई थी? ईरान की ही कॉपी अमेरिका ने की और अमेरिका को महंगी पड़ गई। तो ये बड़ी दिलचस्प सूरत हाल है और बड़ी बड़ी ही आप कह लें कि मालूमात से भरपूर एक ये वीडियो होने वाली है। ये भी आपने ज़रूर देखनी है। मैं मुकम्मल डिटेल्स आप लोगों के साथ शेयर करने जा रहा हूँ। आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से गुजारिश है, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इसको लाजमी सब्सक्राइब कर लें और कमेंट सेक्शन के अंदर पाकिस्तान जिंदाबाद ज़रूर लिखें। और आपको क्या लगता है, क्या ये जो सीज फायर अभी पाकिस्तान ने करवाया है ये लॉन्ग टर्म चलने वाला है या फिर दोबारा वाकई जंग शुरू होने वाली है? अभी नाजरीन मोहतरम मैं आप लोगों को बताता चलूं कि अपाची जो हेलीकॉप्टर तबाह हुआ था उसमें अमेरिका ने आखिर किया क्या था। वहां पर जो स्मगलिंग की कोशिश की थी अमेरिका ने, वो अभी खुलकर सामने आ गई है। अमेरिका नेवी जो है उसके पोल इस वक्त रॉयटर्स ने खोल दिए हैं। नाजरीन मोहतरम, खबर यह है कि बरतानवी खबर रसादार रॉयटर्स ने एक बड़ा इंकशाफ किया है कि अमेरिका जो दुनिया भर को कानून सिखाता है, वो खुद समंदर के बीचों बीच ईरान के स्टाइल में एक बहुत बड़ा खुफिया और गैर कानूनी नेटवर्क उस वक्त चला रहा था। जी हाँ, कहानी कुछ यूं है कि जब मई और जून के महीने में ईरान और अमेरिका के दरमियान कशीदगी अरूज पर थी और ईरान ने आबनाए हुर्मुज़ से तेल की सप्लाई रोकने की कोशिश की, तो अमेरिका ने खलीजी ममालिक का तेल दुनिया तक पहुंचाने के लिए एक चोर रास्ता निकाला। अब दिलचस्प बात यह है कि नाजरीन, अमेरिका ने इस काम के लिए बिल्कुल वही तरीका इस्तेमाल किया जो ईरान खुद पर लगी पाबंदियों से बचने के लिए इस्तेमाल कर रहा था। यानी अपना हुर्मुज़ के अंदर जो ईरान तरीक़ेकार इस्तेमाल कर रहा था, वही अमेरिका ने ईरान की चालों पर चाल चली और ईरान की कॉपी की। खुद को सुपर पावर कहने वाला ईरान की कॉपी कर रहा था जंग के दौरान। ये है इनकी जंगी हिकमत अमली, सारा प्लान ही इनका बढ़ चुका है। इसी वजह से खबर आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ। नाज़रीन मोहतरम, इसके अंदर सबसे पहली चीज थी कि शिप टू शिप ट्रांसफर, यानी समंदर के बीचों बीच छोटे जहाजों से तेल बड़े जहाजों में मुंतकिल किया जाता था। अमेरिकी निगरानी में चलने वाले इन बहरी जहाजों की लोकेशन ट्रैकर्स बंद कर दिए गए ताकि दुनिया को पता ही ना चले कि जहाज कहां जा रहे हैं। नंबर 3 पर इनको फौजी असार दिया गया, यानी इन जहाज़ों को बाकायदा ड्रोन्स और हेलीकॉप्टर्स के सख्त पहरे में गुजारा गया। अब रिपोर्ट के मुताबिक इस खुफिया मिशन में 90 से ज्यादा बहरी जहाज़ों ने हिस्सा लिया और तकरीबन 9 करोड़ बैरल तेल जो है वो सप्लाई किया गया। कितना? 9 करोड़ बैरल तेल।
یہاں پر ایک بہت بڑا لنک جڑتا ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ 9 جون کو ایران نے امریکہ کا ایک اپاچی ہیلی کاپٹر تباہ کیا تھا. دراصل وہ اس خفیہ نیٹ ورک کی چوکیداری کر رہا تھا. یہ رائٹرز نے اس وقت انکشاف کیا ہے کہ یہ جو خفیہ نیٹ ورک ایران امریکہ کی جانب سے چلایا جا رہا تھا، گلف کنٹریز کو یہ ریلیف دیا جا رہا تھا کہ تیل دوسری دنیا تک پہنچایا جا رہا تھا. ایران نے پھر اس ہیلی کاپٹر کے پرہچے اڑا دیے اور بتایا کہ ہم نگرانی کر رہے ہیں، آپ جتنے بھی چاہے. پھر پانی بہت زیادہ ہوتا ہے، انٹرنیشنل واٹر بھی آگے ہوتا ہے، عمان کی سائیڈ بھی ہے، ایران کی سائیڈ تو ایسا ممکن ہی نہیں تھا. تو یہ اس وقت کھل کر ان کے پول جو ہیں وہ سامنے آ چکے ہیں کہ لوگ سمجھتے تھے امریکہ سپر پاور ہے، اس کی اپنی ایک حکمت عملی ہے، ایک جنگی سوچ ہے، اتنی جنگیں لڑی ہیں، 50 سال ہو گئے جنگ لڑتے ہوئے. لیکن یہاں پر ہمیں آ کر پتہ چلا ہے کہ یہ بھی ایران سے سیکھ کر جو ہے معاملات کو ہینڈل کر رہے تھے، ڈیل کر رہے تھے. اس کے ساتھ ساتھ ایک مرتبہ پھر اس جنگ کے جو سائرن ہیں وہ بجتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. میں آپ لوگوں کو بتاؤں کہ ٹرمپ نے سٹیٹمنٹ جاری کی کہ اسرائیل کے ساتھ لبنان کے ساتھ تعلقات سے مطمئن نہیں ہوں. یعنی اسرائیل اور لبنان کے جو تعلقات ہیں حالیہ میں ان سے مطمئن نہیں ہوں. اب نیتن یاہو کو لبنان کے معاملے میں زیادہ ذمہ داری اور سنجیدگی کا مظاہرہ کرنا چاہیے، یعنی کسی قسم کا اٹیک نہیں کرنا چاہیے لبنان کے اوپر. پھر ٹرمپ نے کہا اگر میں نہ ہوتا تو اس ریاست کا، اس ناجائز ریاست کا کوئی نام و نشان ہی نہ ہوتا، یعنی نام کی کوئی، اس کی کوئی جگہ ہی نہ ہوتی. یہ ٹرمپ نے سٹیٹمنٹ جاری کی. پھر اس وقت امریکہ کا کہ جو وہاں پر جو اسرائیل کے اندر ان کا ایئرپورٹ موجود ہے، وہاں پر امریکہ کے جو طیارے تھے، ٹینکر بیڑے طیارے تھے، ریفیولنگ ٹینکر طیارے تھے، ان کو وہاں سے اب نکالا جا رہا ہے، موو کیا جا رہا ہے. یعنی امریکہ خود چاہتا ہے کہ جنگ جو ہے وہ رک جائے اور امن ہونا چاہیے. لیکن یہ جو ہواری موجود ہے نا مڈل ایسٹ کے اندر، اس کا یہ نہیں چاہتا. دیکھیں بھی یہ ٹرمپ کو اس وقت دھمکیاں دے رہا ہے. خبر سامنے آئی ہے، سابق جو اسرائیلی انٹیلیجنس آفیسر ہے ایری بن مینیشی، یہ دعویٰ کر رہا ہے کہ اگر امریکہ اور ایران کے درمیان امن معاہدہ جب ہوگا، معاہدہ یعنی ابھی تو ایک ڈیل سیز فائر ہوا ہے عارضی، تو اس وقت نیتن یاہو اس معاہدے کو خراب کرنے کے لیے جیفری ایپسٹین کے اب تک نہ دکھائے گئے مواد کو جاری کر دیں گے. یعنی وہ مواد جو ہے وہ جاری کیا جائے گا. ایپسٹین فائل کا یہ دھمکی دی جا رہی ہے. یعنی جو مختلف ویب سائٹس ہیں یا مختلف دوسرے جو دیگر جو سوشل میڈیا کے ذرائع ہیں، وہ یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ ایسی چیز نہیں ہے، اسرائیل کے پاس ایسی کوئی چیز نہیں ہے، کوئی خفیہ ایسا مواد نہیں ہے ایپسٹین فائل کا کہ وہ جس سے بلیک میل جو ہے وہ ٹرمپ کر سکے. یعنی ٹرمپ کو بلیک میل کرنے کی دھمکی دی جا رہی ہے کہ اگر معاہدہ ہوا، جنگ رک گئی، ایران اس سے زیادہ مضبوط ہوگا، آپ اس کو فنڈنگ کریں گے عرب ممالک کے تھرو، وہاں پر جا کر جو ہے وہ کمپنیاں لگیں گی، $300 بلین کی وہاں پر انویسٹمنٹ ہوگی، تو یہ ہم برداشت نہیں کر سکتے. تو اس وجہ سے انہوں نے کہا ہے کہ ہم جو ہے جیفری ایپسٹین کی جو فائلز تھیں ان کے اندر کچھ ایسی نازیبا ویڈیو ٹرمپ کی موجود ہیں، ہم وہ سوشل میڈیا کے اوپر ڈال دیں گے. یعنی ٹرمپ کو بلیک میل کیا جا رہا ہے، دھمکیاں دی جا رہی ہیں. دیکھ لیں کہ معاملات کہاں تک پہنچ چکے ہیں اس وقت اس جنگ کو لے کر. یہی وجہ ہے میں کہہ رہا ہوں کہ اس جنگ کے سائرن بج رہے ہیں، اس بادل پھر منڈلاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. اور ہو سکتا ہے کہ اگر یہ جو دھمکیاں اس وقت اس طرح کی صورتحال بنی ہوئی ہے نا، یہ بھی ممکن ہے کہ ٹرمپ کہے کہ آپ اپنی جنگ خود لڑو، ہم نہیں لڑنے والے، کیونکہ ٹرمپ کے لوگ خود بھی ٹرمپ کے خلاف ہو چکے ہیں اس جنگ کی وجہ سے. اس کے ساتھ ساتھ آج جو وہاں پر G7 سمٹ میں فرانس کے اندر ٹرمپ نے جب UAE کے پریزیڈنٹ محمد بن زائد سے ملاقات کی تو ٹرمپ نے ایک جملہ بولا. ٹرمپ نے کہا کہ when you are that rich you can speak that long. جب آپ اتنے زیادہ امیر ہوتے ہیں تو آپ اتنا زیادہ لمبا بول سکتے ہیں، آپ کو کوئی روکنے ٹوکنے والا نہیں ہوتا. اب یہ اس نے بیان دیا ہے. اس بیان کے بعد ناظرین محترم بن زائد مکمل خاموش رہے ہیں، اور جتنا بھی حال کے اندر آگے پریزیڈنٹ مختلف ممالک کے بیٹھے ہوئے تھے یا پھر ویسے آڈینس جو بیٹھی ہوئی تھی، میڈیا کے لوگ تھے، مختلف جو ایجنسیز کے لوگ تھے، وہ سارے ہنس ہنس کے پاگل ہو گئے ہیں کہ یہ کیا جملہ انہوں نے بول دیا ہے. اور یہ جناب میری بن زائد آگے سے خاموش ہیں، اور ان کے چہرہ جو ہے وہ لٹکا ہوا تھا، وہ آگے سے خوش نہیں تھے. یعنی یہ تو ایک بےزتی مطلب کی گئی ہے نا میرے خیال میں. تو آپ اس پر کیا کہتے ہیں، آپ ضرور بتائیں. مزید ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے
اپنے اس چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیں. ملتے ہیں ایک اور نئی ویڈیو میں.